अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं हबीब अकरम और आप देख रहे हैं प्रोग्राम नुक्ता नज़र। मुजीब रहमान शामी साहब हमारे साथ मौजूद हैं और आज शामी साहब के साथ जिन मौज़ूआत पर हो रही गुफ्तगू, पहले डाल लेते एक नज़र उन पर। रवां माली साल का इक्तिसादी जायजा, हुकूमत अपने हदफ के पास भी और दूर भी। सन्नत में तरक्की, ज़राअत पीछे रह गई। सदर का पार्लियामेंट से खिताब, मीडिया को जिम्मेदारी और इदारों को बाहमी एहतराम की नसीहत। क्या इमरान खान लंदन इत्तेहाद का हिस्सा बनेंगे? वफाकी एंटी करप्शन कोर्ट से यूसुफ रजा गिलानी और मखदूम अमीन फहीम के नाकाबिले जमानत वारंट गिरफ्तारी जारी। माली साल 2013-2014 का इक्तिसादी जायजा पेश हो गया। शब हुकूमत का पहली परफॉर्मेंस सामने आ गई है। आप क्या कहते हैं, कितने दूर रहे हदफ से, कितने करीब रहे? देखिए, एदादो शुमार तो इसहाक डार साहब ने और हसन इकबाल साहब ने दे दिए हैं और वो सबके सामने भी हैं। आप अगर तो अपनी आरजुओं के हवाले से देखें फिर तो दिल अफसरदा हो जाएगा। ठीक। और अगर इस हवाले से देखें कि एक साल पहले सूरत हाल क्या थी तो फिर उम्मीद की किरण जो है वो फूटेगी। बिल्कुल। मुल्की मईशत का जो हाल था एक साल पहले, उससे अगर आप मवाजना करें तो सूरत हाल में बहुत बेहतरी आई है। ठीक। यानी तरक्की की शरह जो है वो 4% के करीब रही। बिल्कुल, 4.1 टू बी एग्जैक्ट। और इसी तरीके से जो रेवेन्यू टारगेट था, जो टैक्सों को वसूल करने का हद था जी, वो पूरा नहीं हो सका। उसमें 200 अरब रुपए का खसारा रहा है। और करंट अकाउंट डेफिसिट है, उसमें फर्क पड़ा है, यानी अदाफा हुआ है। बिल्कुल। लेकिन यह है कि बिजली की जो पैदावार है वो बेहतर हुई है, उसमें अदाफा हुआ है। और यानी एक उम्मीद भी पैदा हुई है, हालात में बेहतरी की। और काफी यानी एक ऐसी सूरत नजर आई है कि जिससे तवक्को की जा सकती है कि आने वाले साल में कुछ हालात कदरे और बेहतर होंगे, फिर और बेहतर होंगे। ये तो हो नहीं सकता एकदम। अगर आप चाहें कि हम 90 दर्जे के जाविये पर मामला उलट जाए तो ऐसा मुमकिन नहीं है। लेकिन साहब, अगर वो अवामी अंदाज में देखा जाए तो हम देखते हैं कि प्राइसेस में कमी नहीं वाक़ हुई, लोगों की महंगाई की शिकायत नहीं। उनका कहना यह है कि एक 10 से नीचे रही है इन्फ्लेशन की शरह। तो ये सब दुरुस्त है, लेकिन एक दिन में, एक साल में, एक माह में आप हालात को बिल्कुल बदल नहीं सकते। हाँ, ये समत का तयन कर सकते हैं। और इस हवाले से देखिए तो लगता यह है कि पॉजिटिवली हम आगे बढ़ रहे हैं। ठीक। तो शाम साहब, इसमें जो $1.5 अरब पॉजिटिवली बाहर से भी तो आया हुआ था। $1.5 तो सऊदी अरब से आया है। उनका एक इस पे तो हमें इत्मीनान का ही इजहार करना चाहिए, इसमें परेशानी क्या बात है। उसके अलावा कर्जे भी आए हैं, बॉन्ड से पैसे भी इकट्ठे किए गए हैं, फिर IMF से पैसे आए हैं, अगरचे उनसे किस्त उनकी अदा हुई है पुरानी। लेकिन बहरहाल बहैसियत मजबूत देखिए $10 अरब इस वक्त आपके पास मौजूद है। बिल्कुल। स्टेट बैंक के पास और प्राइवेट बैंकों के पास। तो ये इसहाक डार साहब ने ये वादा किया था कि $10 अरब तक ये फॉरेन एक्सचेंज के रिजर्व हो जाएंगे जून तक, और फिर अगले साल उन्होंने $15 अरब का टारगेट मुतय्यन किया हुआ है। तो आप ये नहीं कह सकते कि बिल्कुल मायूस हो जाए और ये भी नहीं कह सकते कि आप बगले बजाने लगे। बहरहाल इन हालात में जो इक़दाम किया जा सकता था वो किया गया है, और लगता है
کہ ایک اسٹرگل کی جا رہی ہے, ایک جدوجہد جاری ہے. اب دیکھیے اگر حالات پرسکون رہے اور سیاست جو تھی وہ قابو میں رہی تو توقع کی جا سکتی ہے کہ 3-4 سال میں کوئی صورتحال میں کافی بہتری جو ہے ہو جائے گی. شام صاحب, ایک طرف تو اقتصادی جائزہ تھا, آج یعنی چند دن پہلے پارلیمانی سال بھی مکمل ہوا اور آج صدر صاحب نے خطاب بھی کیا پارلیمنٹ سے. ہاں, صدر مملکت جو ہے ہمارے محمود حسین صاحب, تو اس لحاظ سے تو وہ خوش نصیب ہے کہ آج کوئی اپوزیشن نے کوئی ہنگامہ نہیں کیا. صرف سینٹ کے جو ارکان تھے انہوں نے واقف کیا, اور وہ بھی صدر صاحب کے خلاف نہیں تھا. میرا خیال وزیر اعظم ان کے خلاف جذبات کا اظہار تھا, اور وزیر اعظم کو جاننا چاہیے. ابھی میں دیکھ رہا تھا کہ ایک ٹی وی انٹرویو میں ہمارے جو پرویز رشید صاحب ہیں ان سے بھی یہی سوال ہوا, تو ان سے جواب بن نہیں پا رہا تھا. انہوں نے کہا ہاں اب وزیر اعظم ضرور جائیں گے اور بہت جلد سینیٹر سے ان کی ملاقات ہوگی. یہ کوئی اچھی بات نہیں ہے, لیکن ہمارا ایک جزوی بات تھی. صدر صاحب نے سکون کے ساتھ اپنی تقریر جو ہے وہ ختم کی, اور انہوں نے ایک جائزہ پیش کیا جو 1 سال کا مجموعی جائزہ. دیکھیے پارلیمانی نظام حکومت میں صدر جو ہے اس کے اندر سے حکومت بولتی ہے, ٹھیک, وہ اپنی مرضی سے نہیں بولتا. تو پلے بیک سنگر جو ہے وہ کوئی اور ہوتا ہے, ٹھیک, اور ہونٹ اس کے ہل رہے ہوتے ہیں. تو ہمارے پاکستان میں یہ صدر اور وزیر اعظم کے درمیان کشمکش کی اپنی تاریخ. جب 1985 میں جمہوریت بحال ہوئی اور محمد خان جونیجو وزیر اعظم بنائے گئے تو جنرل ضیاء الحق کافی طاقتور صدر تھے. 8ویں ترمیم بھی ان کے پاس تھی, 58(2)B, جی, لیکن انہوں نے اپنے آپ کو پیچھے کر لیا اور خبر نامے میں جونیجو صاحب کی تقریر یا خبر پہلے نشر ہوتی تھی, صدر ضیاء الحق کی بعد میں نشر ہوتی تھی. اچھا, وہ کہنے لگے میں بیک سیٹ پہ ہو گیا ہوں. ٹھیک. اب جب انہوں نے یہ رویہ اختیار کیا تو جونیجو صاحب خود یہ سمجھنے لگے کہ واقعی وہ ڈرائیونگ سیٹ پہ بیٹھ گئے ہیں. شام صاحب, ایک بریک کا وقت آ گیا, بریک کے بعد گفتگو یہیں سے آگے بڑھاتے ہیں, آپ دیکھتے رہیے نقطہ پر. نقطۂ نظر میں ایک بار پھر خوش آمدید. شام صاحب, آپ بتا رہے تھے پی ٹی وی پہ تصویروں سے ہی جنیجو صاحب نے بااختیار ہونے کا مطلب لے لیا. انہوں نے کیا کیا کہ جب صدر صاحب کی تقریر کا وقت آیا, جی, یہ بھی جنرل ضیاء الحق صاحب کا شوق تھا, انہوں نے یہ ترمیم کی ہے دستور میں کہ مینڈیٹری قرار دے دیا کہ صدر لازماً پہلے سیشن میں خطاب کرے گا اور پھر اس پر بحث بھی ہوگی. ٹھیک. تو صدر کا خطاب جو ہے اس کی اہمیت اتنی ہوئی. تو بہرحال جو ہی وقت آیا خطاب کا تو جونیجو صاحب کی وزارت اطلاعات جو تھی اس نے ایک تقریر تیار کی اور وزیر اعظم نے ان کو صدر کی خدمت میں بھجوا دیا کہ جناب یہ آپ کی تقریر ہے جو کل آپ کو کرنی ہے یا پرسوں کرنی ہے. تو صدر صاحب نے جب یہ گستاخی دیکھی تو ان کا تو پارا چڑھ گیا اور انہوں نے اٹھا کے اس کو پھینکا. اچھا. اور اپنی تقریر لکھوائی اور اس کے بعد اسمبلی میں گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا, میں وہاں موجود تھا, انہوں نے کہا پاکستان کا صدر جو ہے وہ روایتی پارلیمانی نظام کا صدر نہیں ہے. ٹھیک. یہ گیانی ذیل سنگھ نہیں ہے, یہ پاکستان کی اپنی روایات میں یہ منصب جو ہے پل بڑھ کر جوان ہوا ہے. اچھا. اس کی اپنی روایات ہے. ٹھیک. تو صدر جو ہے یہاں اس کی اپنی الگ حیثیت ہے اور وہ اپنی بات کرے گا. ٹھیک ہے نا, وہ کوئی پپٹ نہیں ہے حکومت کا. مطلب یہ تھا, الفاظ تو اتنے نہیں تھے. اب تو میرا خیال ہے کہ وزارت اطلاعات نے تقریر لکھی ہوگی. ٹھیک. ہو سکتا ہے ہمارے بھائی عرفان صدیقی صاحب, ہاں, انہوں نے یہ مشغلہ پورا رفیق طارق صاحب کی تقریر لکھی. بالکل. اور جناب نواز شریف صاحب کی بھی لکھتے رہے. اب انہوں نے ان کو بھی تقریر بھجوا دی. ہو سکتا ہے اس میں فاروق عادل صاحب نے شین کاف درست کر دیا اور صدر صاحب نے ایک نظر ڈال لی ہو. بہرحال یہ تقریر جو تھی
ایک روایتی صدر کی تقریر تھی. ٹھیک. حکومت نے اپنی پالیسیوں کی جو وضاحت چاہی صدر کی زبان سے وہ انہوں نے کر دی. ٹھیک. تو شام صاحب جو اس میں میڈیا کی بات ہے کہ میڈیا پر پابندی نہیں لگائیں گے, میڈیا کو رسپانسبل ہونا چاہیے, یہ حکومتی پالیسی ہوگی. یہ قوالی ہو رہی ہے. اچھا. اور ہمارے پرویز رشید صاحب بھی یہ کہہ رہے ہیں, یعنی خط لکھیں گے گرچہ مطلب کچھ نہ ہو, اور یہ ایک محمل الفاظ ہیں. میڈیا پر پابندی نہیں لگائیں گے, لوگوں نے ناکہ بند کیا ہوا ہے, وہ جلوس نکال رہے ہیں, جلسے کر رہے ہیں, پٹائیاں کر رہے ہیں. بالکل ٹھیک ہے نا. کیبل آپریٹرز جو ہیں وہ اپنے اسٹیشن بند کر رہے ہیں, الیکٹرانک چینلز کو, اور حکومت کہہ رہی ہے چپ سے چپ, اور اس نے ایک لفظ جپ رہی ہے کہ ہم کسی پر پابندی نہیں لگائیں گے. وہ بھائی پابندی لگانے یا نہ لگانے کا مسئلہ نہیں ہے. مسئلہ یہ ہے کہ آپ نے جو قانون بنایا ہے اس کے مطابق آپ کو فیصلے کرنے ہیں. ٹھیک. شکایات کی سماعت کرنی ہے. بالکل. اور ان کو آپ نے رد کرنا ہے یا قبول کرنا ہے. ٹھیک. اور یہ جو آپ دیکھیے جو ہمارے ہاں حادثہ ہوا ہے, آئی ایس آئی کی جو شکایت جیو کے خلاف گئی ہے اس پہ کوئی فیصلہ اب تک نہیں ہو سکا, اور جیو ایک مشکل صورتحال میں گر گیا. ابھی بھی آپ دیکھیے ملتان میں جو جنگ کے ریزیڈنٹ ایڈیٹر ہیں, بالکل, ظفر آہیر, بڑے اچھے نوجوان ہیں, اور جب یوسف رضا گیلانی صاحب شرم الشیخ گئے تھے تو اس میں وقت میں بھی شامل تھا اور وہ بھی تھے. اچھا. اور بڑے ایک ہونہار نوجوان, اور ان کی پٹائی کرتی جناب نامعلوم لوگ آئے. اب وہ کون ہیں؟ اب جیو کی طرف سے اور جنگ کی طرف سے تو خفیہ ہاتھوں کی نشاندہی کی جا رہی ہے, جبکہ وزیر اطلاعات یہ کہہ رہے ہیں اور بعض دوسرے حلقے یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو مذہبی حوالے سے جو پروگرام نشر ہوا ہے یہ اس کا رد عمل ہے. تو اب کیا کون ذمہ دار ہے کون نہیں ہے یہ پتہ چلانا تو حکومت کا کام ہے نا. تو شام صاحب جو پھر صدر صاحب نے یہ بھی کہا کہ ادارے باہمی احترام کریں ایک دوسرے کا, جمہوریت اداروں کو باہمی احترام بھی کرنا چاہیے. دیکھیے پارلیمنٹ کا احترام ہونا چاہیے, میڈیا کا احترام ہونا چاہیے, افواج پاکستان کا احترام ہونا چاہیے. دیکھیے افواج پاکستان اور عدلیہ جو ہے اس کا احترام تو دستوری طور پر واجب قرار دے دیا گیا ہے. دستور میں کہا ہوا ہے کہ افواج پاکستان کی اور عدلیہ کی تحقیر یا ان کا استہزاء جو ہے اس پر آپ کی ممبرشپ ختم ہو سکتی ہے. ٹھیک. اور یوسف رضا گیلانی صاحب کی ممبرشپ اسی جرم میں ختم ہوئی ہے کہ انہیں عدلیہ کے حکم کی, یعنی وہ حکم نہیں لکھا. جی. تو اب ان دونوں اداروں کی خاص اہمیت ہے, اور ہمارا میڈیا کا ادارہ اس کی بھی ایک اپنی کریڈیبلٹی ہے, پارلیمنٹ وہ بھی اپنی جگہ. تو ایک دوسرے کا احترام کرنا چاہیے. یہ نہیں کہ آپ استہزاء کریں, آپ ان کو, ہمارے جو لیڈرز ہیں, ہمارے جو ادارے ہیں, ان پہ نان سیریسلی آپ ان کو ایڈریس کریں, ان کو تانے دیں, ان پر الزامات لگائیں اور ان میں کیڑے ڈالیں. یہ ساری باتیں جو ہیں ہمارے دستور کے خلاف ہیں. ٹھیک. احترام کیجئے اور احترام لیجئے. ویسے یہ اداروں کو احترام اداروں کو بتایا گیا ہے یا لوگوں کو بتایا گیا؟ لوگوں کو بھی بتایا گیا ہے اور اداروں کو بھی بتایا گیا ہے. ٹھیک. اور اداروں کا احترام یہ بھی ضروری ہے کہ قانون کے ادارے جو ہیں وہ اپنا کام کریں. ٹھیک. یہ نہیں, اب دیکھیے ضابطہ اخلاق ہونا چاہیے, خود اپنا نافذ کرنا چاہیے. بھائی ضابطہ اخلاق تو موجود ہے, جی, پریس کونسل بھی موجود ہے, یہ پیمرا آرڈیننس بھی موجود ہے. تو اب نافذ کون کر رہا ہے, نافذ کہاں ہو رہا ہے؟ نفاذ جو ہے جن اداروں کے ہاتھ میں ہے, حکومت نے ان کی روح قبض کر لی ہے. جی. اور یہ جو بات ہے یہ سمجھنی چاہیے, صدر مملکت کو بھی اس پہ غور کرنا چاہیے تھا. تقریر چاہے جہاں سے بھی لکھ کے آ جائے, کوئی لحامی تو نہیں ہے نا, بولنی تو انہوں نے ہے, تو الفاظ کی ذمہ داری ان کی ہے. وہ دیکھیں کہیں غلط بیانی نہ ہو جائے. جی. اور اس حوالے سے حقائق کو مد نظر نہیں رکھا گیا. ٹھیک. شام صاحب, اس ویکینڈ پہ لندن میں بھی ایک ڈیولپمنٹ ہوئی, وہ اداروں کے احترام سے بات چل رہی کہ وہاں پر بھی جو ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے, طاہر القادری صاحب اور پی ایم ایل جو آپس میں مل رہے ہیں, ان کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ کچھ اسی اداروں کی کشمکش کا نتیجہ ہے. اداروں کی کشمکش کا نتیجہ ہے کہ نہیں ہے یہ تو کچھ کہا نہیں جا سکتا, کیونکہ ہمارے پاس تو کوئی ایسا طریقہ نہیں ہے. جی.
لیکن سیاستدان جو ہیں وہ دیکھتے ہیں، اپنے حالات کو دیکھتے ہیں، ماحول کو دیکھتے ہیں. اچھا. اور وہ دیکھتے ہیں کہ بھئی آگ کہیں گرم ہو رہی ہے تو اپنی روٹی بھی لگا لے ماں. ٹھیک. اگر تندور گرم ہے تو روٹی اپنی لگا لے. تو ان کی موقع شناسی ہے یہ. جی. تو یہ چودھری شجاعت حسین صاحب، چودھری پرویز الہی صاحب اور چودھری طاہر القادری صاحب، وہ بھی مولوی علماء کے چودھری ہیں ماشاءاللہ. تو 3 چودھری اکٹھے ہوئے ہیں. جی. اور یہ ایک اچھی خبر ہے. ٹھیک. اب جو ایجنڈا تھا نا انقلابی قسم کا طاہر القادری صاحب کا، جی، جس میں وہ کہہ رہے تھے 36 صوبے بناؤں گا اور پھر پتہ نہیں کس کس طریقے سے کیا کیا مرمت کروں گا. انقلاب سے پہلے ذرا ایک بریک لے لیں. ایک بریک کے بعد دوبارہ آپ خدمت میں حاضر ہوتے ہیں. آپ دیکھتے رہیے نقطہ نظر. نقطہ نظر میں ایک بار پھر خوش آمدید. شام صاحب آپ بتا رہے تھے طاہر القادری صاحب کے انقلاب کے بارے میں. وہ جو انقلاب ہے نا، وہ 36 صوبوں والا، بالکل، اور بہت کچھ زیر زبر کرنے والا، وہ تو اس میں نظر نہیں آیا. اچھا. جو 10 نکات چودھری صاحبان سے ان کے طے ہوئے ہیں، اس میں تو دستور سے بالاتر بہت سی باتیں نکل گئی. ٹھیک. اس کا مطلب یہ ہے کہ طاہر القادری صاحب بھی آہستہ آہستہ دستور کے دائرے میں آنے کی کوشش کر رہے ہیں. ٹھیک. بہرحال جی، چودھری صاحبان جو ہیں انہوں نے ایک اچھا شکار کیا کیونکہ سیاست میں ایسا ہی ہوتا ہے نا. جی. اور اب تو چودھری شجاعت حسین جو ہیں ان کو لوگ کہنے لگے کہ جناب آپ نواب رسول اللہ خان ہیں آج کل کے دور کے. پتہ نہیں طاہر القادری صاحب کیا ہوں گے آج کل کے دور کے. اور ابھی تو عمران خان صاحب جو ہیں جی، ان کے ساتھ ملاقات نہیں ہو سکی. بالکل. اور وہ واپس بھی آ گئے ہیں لاہور. ہاں. اسلام آباد آج تو اجلاس پہ تھے. ہاں، اسلام آباد جی، یعنی پاکستان. جی. تو طاہر القادری صاحب اور چودھری صاحبان جو ہیں وہ تو ذرا جلدی میں ہیں. طاہر القادری صاحب نے کہا میں اب جولائی کی بجائے جون میں واپس آ جاؤں. بالکل. تاکہ جون بدل سکوں. ہاں. اب دیکھیے کیا ہوتا ہے. عمران خان صاحب کو تو ووٹ کی طاقت پر یقین ہے. ٹھیک. ان کے پاس بڑی تعداد میں ووٹر موجود ہیں. بالکل. اور ابھی آپ دیکھیے پنڈی بھٹیا میں انہوں نے ایک نشست بھی جیت لی. اور جو محترمہ ان کے ٹکٹ پہ کامیاب ہوئی ہیں، یہ جنرل الیکشن میں مسلم لیگ نون کے ٹکٹ پر تھیں اور ناکام ہوئی تھیں. اب جو آزاد امیدوار جیتے تھے ان کو مسلم لیگ نون نے ٹکٹ دے دیا کیونکہ وہ اس میں شامل ہو گئے، اور ان کو ٹکٹ نہیں ملا اس خاتون کو. لیکن میں خیال مسلم لیگ نون نے بھی امیدوار بدلا. اب پی ٹی آئی نے ان کے سر پہ جناب اپنا تاج رکھ دیا اور وہ جیت گئی. بالکل. تو پی ٹی آئی کو یہ امید ہے کہ اس کے پاس ووٹرز جو ہیں موجود ہیں، اس لیے وہ کسی ایسی ایکٹیویٹی میں شریک نہیں ہوگی جس کے نتیجے میں کوئی غیر یقینی صورتحال پیدا ہو ملک میں. تو اگر یہ کوئی گرینڈ الائنس بننا ہے تو اس کو دستور کے دائرے میں آنا پڑے گا. ٹھیک. اس کے بغیر یہ ہنڈیا جو ہے جی سانج کی ہنڈیا نہیں بنے گی. ٹھیک. شام صاحب، آج اسلام آباد میں وفاقی اینٹی کرپشن کورٹ جو ہے اس نے یوسف رضا گیلانی سابق وزیر اعظم اور پھر مخدوم امین فہیم کے ناقابل ضمانت وارنٹ جاری کر دیے ٹی ڈی اے پی کے کیس میں. وہ ایک ٹریڈنگ کارپوریشن جو ہے جی، اس کا قصہ ہے. کوئی ایف آئی اے تفتیش کر رہی ہے، بڑی پرانا معاملہ ہے. اس میں جو ملزم ہے نا جی، مین ملزم جس کو جس سے پیسے وصول کیے، کیا کہتے ہیں اس کو جی، یعنی ٹریڈنگ کارپوریشن جی جی، ان کے جو ایم ڈی، ان کے جو سربراہ تھے، ایکسپورٹ جی، ٹریڈ ڈیولپمنٹ اتھارٹی آف پاکستان میں ریبیٹ ملتا جی ہے. بالکل. وہ ریبیٹ ان کو ملا اور وہ جعلی قسم کا ریبیٹ تھا جو انہوں نے لے لیا. بالکل. اب وہی صاحب وعدہ معاف گواہ بن گئے اور ایف آئی اے جو ہے للچائی ہوئی نظروں سے دیکھ رہی یوسف رضا گیلانی صاحب پر. بالکل. اب یہ سیاست کے کھیل بڑے نرالے ہیں.
अभी तक तो पीपल्स पार्टी मुस्लिम लीग नून जी के मुकाबले में किसी महाज का इत्तेहाद का हिस्सा बनने को तैयार नहीं है। ठीक। लेकिन अगर ऐसी सूरत हाल पैदा हुई कि उसने सोचा कि हमें जनाब हमारा घेरा तंग किया जा रहा है, तो फिर एक दूसरा नक्शा भी सामने आ सकता है जी। तो यूसुफ रजा गिलानी साहब से मालूम करते हैं कि वो क्या कहते हैं। जी हमारे साथ मौजूद हैं। जी अस्सलाम वालेकुम गिलानी साहब। वालेकुम सलाम जनाब आपको क्या हाल है? गिलानी साहब आपको याद कर रही है FIA? मुझे हमेशा याद करती रहती है। तो आप भी उसको याद करते हैं कि नहीं है? तो ये इल्जाम क्या है? हम भूलें ये इसकी हकीकत क्या है? बात ये है, हाँ जी, इसकी हकीकत ये है कि एक मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स के अंडर एक कॉरपोरेशन है जो ट्रेड डेवलपमेंट अथॉरिटी ऑफ पाकिस्तान है, which has the minister, which has the secretary, which has the chairman, and they have got the board. और वहाँ फैसले होते हैं, इंडिविजुअल फैसले नहीं होते। अब जो असल लोग थे वो तो मुल्क छोड़ के भाग गए। अब जो इनके पास जो इनके हाथ लग गए वो वादा माफ गवाह बन गए। अब मैं आपसे ये गुजारिश करना चाह रहा हूं कि सबसे ज़ईफ और घटिया अगर कोई एविडेंस हो सकता है किसी के खिलाफ, वो वादा माफ गवाह होता है, और यही भुट्टो साहब के खिलाफ भी हुआ था। तो इसलिए मैं समझता हूं कि इनको भी एक चीज जो आपके नॉलेज में मैं लाना चाह रहा हूं वो ये है कि मुझे उन्होंने एक क्वेश्चनर भेजा था FIA ने। ठीक। उस क्वेश्चनर का मैंने जवाब दिया, और जवाब दिया थ्रू माई लॉयर्स, थ्रू माई होल टीम, लॉयर्स की टीम से। और उनको जब मैंने भेजा, और वो मौकफ मेरा था जो मैंने हज स्कैम में इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को मैंने भेजा था। मगर आप देखें कि इनकी जो मेलाफाइडे है, इन्होंने वो मेरा जवाब उन तक नहीं पहुंचाया, और कोर्ट को ये कहा कि ये कॉपरेशन हमारे साथ नहीं कर रहे। तो नॉन कॉपरेशन की वजह से उन्होंने जो अरेस्ट वारंट्स मेरे निकाले हैं, ऐसे तो ना किसी टेररिस्ट को भेजे जाते हैं, ना किसी कातिल को भेजे जाते हैं। जिस तरीके से उन्होंने कहा कि मखदूम साहब को और इनको अरेस्ट कर पेश किया जाए, तो मैं समझता हूं कि ये 90s की पॉलिटिक्स की तरफ चल पड़े हैं। तो आपका जो मौकफ है वो ये है कि ये वजीर आजम जो है बराह रास्त इसका जिम्मेदार नहीं है जो फैसले हुए हैं। देखें, मेरे 2 पॉइंट्स थे। एक था कि आपने कुछ ट्रेड डेवलपमेंट अथॉरिटी के अंदर अपॉइंटमेंट्स किए। मैंने कहा जो मैंने अपॉइंटमेंट्स किए तो वो मैंने जो भी थे वो मैंने अकॉर्डिंग टू द रूल्स एंड द प्रोसीजर मैंने फॉलो किया, और आई हैव कंप्लीट इम्यूनिटी इन द डिस्चार्ज ऑफ माई ऑफिशियल ड्यूटीज, और उस पर आप मेरे ऊपर क्वेश्चन नहीं कर सकते। जो दूसरा पोर्शन था वो वादा माफ गवाहों का था कि जनाब आपके ऊपर ये एलिगेशन है 7 अरब रुपया कोई खा गए और 50 लाख आपके कोई डिप्टी सेक्रेटरी ने वसूल कर दिया किसी के फ्रंटमैन से। तो मैंने उनसे कहा कि ये फ्रिवलस चार्जेस जो हैं आप नहीं लगा सकते, और आई रिजर्व द राइट टू सू अगेंस्ट देम। तो उसके लिए ये है कि आई एम नॉट डायरेक्टली आंसरेबल फॉर ईच एंड एवरी पर्सन ऑफ दिस कंट्री एज बीइंग द प्राइम मिनिस्टर। इसलिए तो डिपार्टमेंट्स होते हैं, इसलिए ऑर्गेनाइजेशंस होते हैं, इसलिए उनके बोर्ड्स होते हैं, उनकी मंजूरी होती है, उनके सेक्रेटरीज होते हैं, उनकी मिनिस्ट्री होती है। तो हाउ कैन आई बी आंसरेबल फॉर एवरीबडी? ठीक जी, ठीक है जी, बहुत मेहरबानी। बहुत शुक्रिया आपका। साबिक वज़ीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी साहब हमारे साथ मौजूद थे। एक ब्रेक की तरफ चलते हैं, और ब्रेक के बाद जब आएंगे तो आपके सवालात भी प्रोग्राम का हिस्सा बनाएंगे। आप देखते रहिए नुक्ते नज़र। नुक्ते नज़र में एक बार फिर खुशामदीद। शाम साहब, अभी तो यूसुफ रज़ा गिलानी साहब कह रहे थे, इनकी बातों से यूं नहीं लग रहा कि जैसे कोई ताकत, खा वो नवाज शरीफ साहब की है या हुकूमत है या कोई और ताकत, कुछ एक्सेलरेट कर रही है सारे प्रोसेस को इनके खिलाफ। देखिए, मुकदमा तो आज का दर्ज हुआ नहीं है। हाँ, वो तो पुराना दर्ज है। लेकिन असल बात यह है कि जो उन्होंने जिस मौक़िफ़ का इज़हार किया है वो आप उससे बेवज़न नहीं कह सकते, क्योंकि अगर आप किसी शख्स को मुकर्रर करते हैं या अपॉइंट करते हैं तो उसके हर किए धरे की जिम्मेदारी आप पर नहीं हो सकती। ठीक।
जब तक के स्थापित न कर दिया जाए आपकी कनेवेंस, बिल्कुल, और सिर्फ वादा मुआफ गवाह जो है उसकी राय पर या उसकी शहादत पर एतमाद नहीं किया जा सकता जब तक कि दूसरी एविडेंस भी कोई मौजूद ना हो। तो इस लिहाज से जो वो कह रहे हैं उस हद तक तो बात उनकी ऐसी है जिससे आप इख्तलाफ नहीं कर सकते, लेकिन अब इस मुकदमे की पूरी तफसीलात हमारे सामने नहीं है। बड़ा हुकूमत पर लाजिम है कि एहतियात से काम ले और जल्दबाजी में और गैर मोहतात तरीके से कोई ऐसा काम नहीं होना चाहिए जिसका नतीजा अच्छा न निकले। शाम साहब, ये नजीर हुसैन साहब है भलवाल से, उन्होंने बड़ा ये भी ठहर जाएगा। एक तो हमारे डॉक्टर इफ्तिखार अहमद जी, बहुत ही सीनियर, बहुत मुअज़्ज़ज़, बहुत बावकार शख्स थे। किंग एडवर्ड मेडिकल कॉलेज के प्रिंसिपल रहे, अल्लामा इकबाल मेडिकल कॉलेज के प्रिंसिपल रहे, सेक्रेटरी सेहत रहे डॉक्टर इफ्तिखार अहमद। अच्छा, वो इंतकाल कर गए। 80 साल से ज्यादा उम्र की, लेकिन अभी तक माशाअल्लाह चाको चौबंद थे। चंद रोज पहले, चंद हफ्ते पहले एक शादी की तकरीब में उनसे मुलाकात हुई। आगा शोरिश काश्मीरी के मुआलिज, अच्छा, और आगा शोरिश काश्मीरी ने जब भूख हड़ताल रखी मूसा खां के दौर में, तो उन्होंने बड़ी उनकी देखभाल की, बड़ी निगहदाश्त की और बड़ी खिदमत की उनकी। तो बड़े एक बहादुर शख्स थे, अपने ज़ाब्ते और कायदे के पाबंद, और एक बड़ा मुसलमान दिल पाया था। उनकी वफात जो है खबर भी नहीं मिल सकी, उनके जनाजे में भी शिरकत नहीं हो सकी। अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत फरमाए और उनके दर्जात बुलंद करे। और एक दूसरी खबर ये आई कि जमात इस्लामी कराची के जो नायब अमीर जी शजी नसरुल्लाह शजी साहब वो सवात गए थे, बालाकोट, हाँ सॉरी बालाकोट गए थे। वहां दरिया में बच्चे को बचाते बचाते खुद लुक़मा अजल बन गए, डूब गए पानी में। तो अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत करे। पानी में डूब कर मरना जो है इसे भी शहादत की मौत कहा गया है। अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत फरमाए और उनके जो पसमानदान हैं उनको भी सब्र जमील दे। एक बड़ी अफसोसनाक खबर है कि ये भी सुनने को मिली है। शाम साहब, सवालात की तरफ चले, और ये है जी नज़ीर हुसैन साहब भलवाल से, ये पूछ रहे, ये कह रहे हैं कि शामी साहब, ये बात तो दुरुस्त है कि जंग और जियो पर माफियां भी चली हैं, छापी भी गई हैं, लेकिन ये भी तो एक बात तय है कि अब भी फौज के खिलाफ मुहिम रुकने में नहीं आ रही इस अखबार में और टीवी में। देखिए, ये हर अखबार जो है और हर इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का चैनल, उसकी अपनी पॉलिसी है जी, हम उसके बारे में राय जनी नहीं कर सकते। लेकिन मुनासिब बात यह होगी जी कि इसके जो जिम्मेदारान हैं वो अपनी अदालती पॉलिसी में यकसू हो जाए और एक फैसला कर ले, या माफी का नहीं कि आपने कन्फ्रंट करना है या मसलेहत से या मसालेहत से काम लेना। ठीक, इससे आगे बढ़कर मैं कुछ नहीं कहना चाहता। मोहम्मद रिजवान साहब हमारे साथ फोन लाइन पे पेशावर से। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम मैं इंजीनियर रिजवान बात कर रहा हूँ पेशावर से। हाँ जी फरमाइए। शामी साहब से मेरा सवाल है। हुक्म। जी जी। शामी साहब, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जो कि अक्सरियत में है पार्टी, वो इस बजट में तालीम के लिए कुछ खास इक़दाम करेगी या नहीं? जैसे कि तालीम तो किसी कौम के लिए बहुत इम्पोर्टेंट है, बहुत ही लाजमी है, तो हुकूमत को क्या इक़दाम करने चाहिए तालीम को आम करने के लिए? आपको मालूम होना चाहिए कि तालीम जो है अब एक सूबाई सब्जेक्ट बन चुका है मुकम्मल तौर पर। तो सूबाई हुकूमतें जो हैं उनको तालीम के फरोग को अपनी अव्वलीन तरजीह में रखना चाहिए और मुल्क भर में यकसा निसाब मैट्रिक तक नाफिज करने की कोशिश करनी चाहिए। ये एक बुनियादी बात है जो हर हुकूमत पर और हर जमात पर लाजिम है। फातिमा साहिबा है रावलपिंडी से। जी अस्सलाम वालेकुम फातिमा साहिबा।
अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। शामिल साहब, मैं सिंधी से बोल रही हूँ। हाँ जी। मैं जिधर रहती हूँ ना, इधर मेरा एक ही कमरा है, मेरे बच्चे भी नहीं है। एक बेटी थी, उसकी शादी कर दी है। तो पहले मैं तंदुरुस्त थी तो जाके बच्चों को घर में कुरान शरीफ पढ़ाती थी, लेकिन अब मेरी हिम्मत नहीं है, मेरी टांगों में बहुत तकलीफ होती है और मियाँ जो है उनको भी गुर्दों की तकलीफ है। तो मेहरबानी करे, मैं बहुत परेशान हूँ, मेरे घर भी नहीं है, वज़ीर आज़म से या आपसे अल्लाह जिंदगी दे। जी फातिमा साहब जी। अच्छा जी, हम अल्लाह ताला आपको शफा दे। क्या कहा इन्होंने? अपील की है? जी अपील की है, मदद की। जी तो मदद की अपील अब कैसे हो सकती है? हमें तो कुछ मालूम नहीं है कि वो उनका नाम क्या है, उनको कैसे कांटेक्ट किया जा सकता है। लेकिन अगर कोई साहब तो हमारा इदारा उन्हें प्रोवाइड कर देगा, इदारा उनको दे देगा। और ये हमारे खालिद चौधरी साहब ने मुझे SMS किया है कि हमारे बड़े नामवर अखबार नवीस थे खालिद हसन मरहूम जी, उनके भाई मसूद हसन वो भी इंतकाल कर गए हैं। अल्लाह ताला उनकी भी मग़फ़िरत करे और उनके दर्जात बुलंद करे। मसूद हसन साहब। शामिल साहब, ये मोहम्मद इमरान यूनुस साहब हैं, इन्होंने बड़ा दिलचस्प अंदाज में सवाल किया है। मैं उसका लुब्बे लुबाब बता दूं कि इमरान साहब क्या शामिल होंगे ताहिरुल कादरी और चौधरी शुजात के साथ या नहीं होंगे, और अगर होंगे तो क्या शराइत होंगी? मेरा ख्याल है कोई ऐसा इत्तेहाद वो कायम नहीं करेंगे जिससे वोट की ताकत जो है वो निगेट हो जाए। ठीक। शामिल साहब, ये हैं जी मोहम्मद सलीम साहब। मोहम्मद सलीम साहब कह रहे हैं, शामिल साहब आप कह रहे हैं कि हुकूमत ने मुआशी अहदाफ कुछ हासिल कर लिए हैं, लेकिन ना तो महंगाई में कोई फर्क पड़ा है, हस्पतालों की हालत बहुत खराब है, गवर्नेंस में कोई इम्प्रूवमेंट नजर नहीं आ रही। हाँ, ये सारी बातें दुरुस्त हैं जी, लेकिन अस्पतालों की हालत भी अब सूबाई हुकूमत के सेहत सूबाई हुकूमत के पास है जी, और इस तरफ तवज्जो करने की जरूरत है। हमने ये नहीं कहा कि हर चीज दुरुस्त हो गई है, हमने कहा जितनी खराब हो चुकी थी उससे ज्यादा खराब नहीं हुई, बल्कि थोड़ी बहुत बेहतरी के इम्कानात पैदा हुए हैं। शामिल साहब, हमारे प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया, कल तक के लिए दीजिए हमें इजाजत, कल फिर मुलाकात होगी अल्लाह के बाद।